Assalamu alaikum second year. Today we are going to discuss concept of a developing economy. यानी नीम तरक्की याफ्ता या तरक्की पजीर मईशत जो है उससे क्या मुराद है। तो स्टूडेंट्स आमतौर पर तरक्की पजीर या नीम तरक्की याफ्ता मईशत से मुराद जो है वो ऐसे ममालिक लिए जाते हैं जिनकी फीकस आमदनी तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले में कम हो, लेकिन स्टूडेंट्स उनके पास ऐसे ज़राए दस्तयाब हों, ऐसे वसाइल मौजूद हों जिनकी बिना पर वो तरक्की कर सकते हों। मुख्तलिफ माहिरीन मईशत दानों ने तरक्की पजीर मईशत की मुख्तलिफ डेफिनेशंस बयान की हैं। उनमें प्रोफेसर नरकसे ने जो तारीफ बयान की है, पसमानदा मुल्क से वो है जिसके पास आबादी और कुदरती ज़राए की निस्बत सरमाए की मिकदार कम हो। स्टूडेंट्स डब्ल्यू.सी. रोस्टो क्या कहते हैं कि तरक्की पजीर मुल्क से मुराद वो मुल्क है जिसमें सरमाया कारी की शरह कौमी आमदनी के 10% से कम हो। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक तरक्की पजीर मईशत से मुराद वो मईशत है जिसमें फीकस आमदनी दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक के मुकाबले में कम हो। तो इन तमाम तारीफों को मद्देनजर रखते हुए स्टूडेंट्स हम इसकी एक बेहतर और जामिया तारीफ तरक्की पजीर मईशत की इस तरह से कर सकते हैं कि नीम तरक्की याफ्ता मईशत से मुराद ऐसा मुल्क है जिसकी फीकस आमदनी तरक्की याफ्ता ममालिक मसलन अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, मगरबी जर्मनी, फ्रांस वगैरह की फीकस आमदनी से कम हो, अलबत्ता इसमें कुदरती ज़राए और वो सलाहियतें मौजूद हों जिनकी बदौलत वो तरक्की कर सकता हो। तो ये थी स्टूडेंट्स तरक्की पजीर या पसमानदा ममालिक की डेफिनेशन कि हम किसी भी मईशत को किस तरह से जो है वो तरक्की याफ्ता ममालिक से मुख्तलिफ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम तरक्की पजीर मईशत के मसाइल को डिस्कस कर लेते हैं। इनके अंदर कौन सी कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाती हैं तरक्की पजीर मईशतों के अंदर, किन वजूहात की बिना पर मईशतें जो हैं वो तरक्की पजीर होती हैं, वो मंदरजा झैल हैं। उनमें पहले नंबर पर पस्त फीकस आमदनी है। तो स्टूडेंट्स हम जानते हैं कि तरक्की पजीर मईशतों का सबसे अहम मसला फीकस आमदनी का कम होना है और इसकी वजह ये है कि इन ममालिक के लोगों की जो कि आमदनियां कम होती हैं, फिर उनका मेयार जिंदगी भी पस्त होता है। लोगों को सेहत, तालीम, रहाइश वगैरह की सहूलतें जो हैं वो सही तरह से मैसर नहीं आती। और स्टूडेंट्स एक तरफ तो उनकी आमदनी कम होती है और दूसरी तरफ पसमानदा ममालिक में आबादी का दबाव बहुत ज्यादा होता है। तो बढ़ती हुई आमदनी जो है वो आबादी की नजर हो जाती है, जिसकी वजह से फीकस आमदनी इन ममालिक की कम हो जाती है। लिहाजा अवाम का मेयार जिंदगी जो है वो पस्त हो जाता है और अक्सरियत जो है वो गुर्बत के चक्कर में फंसी होती है। फिर स्टूडेंट्स ज़राअत पर इन्हसार होता है तरक्की पजीर मईशतों का दूसरा बड़ा मसला है, लेकिन ज़राअत के पसमानदा होने की वजह से फी एकड़ पैदावार कम होती है। ये ममालिक जो हैं वो ज़राअत में पसमानदा और फरसूदा तरीका काश्तकारी इख्तियार करते हैं। आबपाशी की सहूलतों की कमी होती है, कीड़े व मारदवियात की कमी, खाद का इस्तेमाल कम किया जाता है क्योंकि इनके पास आमदनी की कमी होती है, सरमाए की कमी होती है, ज़राए का बेहतर इस्तेमाल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से ज़राई शोबा जो है स्टूडेंट्स खुद कफील नहीं होता। यानी फिर भी हमें ज़राअत के सिलसिले में दूसरे ममालिक पर इन्हसार करना पड़ता है। तीसरे नंबर पर आबादी का दबाव तरक्की पजीर मईशतों का एक बड़ा अहम मसला है। इन ममालिक में आबादी में इजाफे की शरह जो है वो तकरीबन 3 से 4% सालाना है, जबकि तरक्की याफ्ता ममालिक में आबादी की शरह अफजाइश बहुत कम है। आबादी में इजाफे की वजह से मईशत कई मसाइल का दो चार रहती है, जिनमें स्टूडेंट्स बेरोजगारी, खुराक की किल्लत, रहाइश का मसला और दीगर जरूरियात जिंदगी की सहूलतों में कमी जो है वो खास तौर पे काबिल जिक्र हैं। फिर चौथे नंबर पर बेरोजगारी। चूंकि नीम तरक्की याफ्ता ममालिक में आबादी का दबाव बढ़ता जा रहा है, रोजगार में इस निस्बत से इजाफा नहीं हो रहा, बेरोजगारी का तनासुब बढ़ जाता है
اور ان ممالک کا زیادہ تر انحصار چونکہ ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ زراعت پر ہوتا ہے، لیکن اسٹوڈینٹس چونکہ زراعت جو ہے وہ اتنی امپروو نہیں ہے، زراعت کا شعبہ ان ممالک میں اتنا بہتر نہیں ہے، وہاں پر ذرائع کا بہتر استعمال نہیں کیا جاتا۔ پھر اسٹوڈینٹس ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ زراعت میں 20 سے 25% تک مخفی بے روزگاری پائی جاتی ہے، یعنی ڈسگائزڈ ان امپلائمنٹ کا شکار ہے زراعت کا شعبہ پسماندہ ممالک میں۔ اور پھر ان ممالک میں تربیت کی سہولتوں کی کمی کی وجہ سے ہنرمند افراد جو ہیں ان کی بھی کمی ہوتی ہے، جبکہ غیر تربیت یافتہ جاہل اور ان پڑھ لوگوں کی اکثریت موجود ہے۔ اس طرح سے انسانی ذرائع جو ہیں اسٹوڈنٹس بیکار پڑے رہتے ہیں، کیونکہ بہت سی آبادی جو ہے وہ ان پڑھ ہونے کی وجہ سے ان ذرائع کا بہتر استعمال نہیں کر پاتی۔ تو اس طرح سے لاکھوں محنت کش جو ہیں اسٹوڈنٹس وہ بے روزگار رہتے ہیں۔ پھر افراط زر ترقی پذیر معیشتوں کا ایک بڑا اہم مسئلہ ہے۔ ملک میں چونکہ آبادی کے مقابلے میں اشیاء اور خدمات کم مقدار میں پیدا کی جاتی ہیں، اس لیے ان کی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے افراط زر کا دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ پھر اسٹوڈنٹس یہ ممالک جو ہیں وہ دوسرے ممالک کے قرضے اتارنے کے لیے خسارے کی سرمایہ کاری کر لیتے ہیں، بغیر گارنٹی کے نوٹ چھاپ لیتے ہیں۔ اس طرح سے ملک کے اندر زر کی مقدار بڑھ جاتی ہے، جس کا جب زر کی مقدار بڑھے گی تو پھر قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، اور اس طرح سے افراط زر کا مسئلہ جو ہے وہ کافی شدت اختیار کر جاتا ہے۔ غیر موافق توازن تجارت یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اسٹوڈنٹس ترقی پذیر معیشتوں کے اندر پسماندگی کا، کہ ان ممالک کی برآمدات جو ہیں وہ یا تو کم ہوتی ہیں یا پھر زرعی شعبے سے حاصل کردہ جو خام مال ہے ان پر مشتمل ہوتی ہیں، جن کی قیمتیں بیرون ممالک میں کم ہوتی ہیں، اور درآمدات ان کی جو ہے وہ مشینری، اس کے علاوہ جنگی ساز و سامان اور دیگر مصنوعات پر مشتمل ہوتی ہیں، جن کی قیمتیں عالمی مارکیٹ میں زیادہ ہوتی ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس درآمدات کے سلسلے میں ان کو زیادہ ادائیگیاں کرنی پڑتی ہیں پسماندہ ممالک کو، اور برآمدات کے سلسلے میں جو ہے وہ وصولیاں کم ہوتی ہیں، کیونکہ جن اشیاء کو یہ برآمد کرتے ہیں یا تو ان کا معیار بہتر نہیں ہوتا یا ان کی قیمتیں جو ہیں وہ عالمی مارکیٹ میں ان کی قیمتیں اتنی زیادہ نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے برآمدات کی مالیت کم وصول ہوتی ہے انہیں، اور برآمدات کی مالیت کے کم ہونے اور درآمدات کی مالیت کے زیادہ ہونے کی وجہ سے اسٹوڈنٹس ادائیگیوں کا توازن جو ہے وہ خسارے میں چلا جاتا ہے، یعنی غیر موافق ہوتا ہے، اور اس پسماندہ ممالک میں ادائیگیوں کا توازن جو ہے، توازن تجارت جو ہے وہ اکثر غیر موافق رہتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس نیکسٹ ہے دولت کی غیر مساویانہ تقسیم۔ نیم ترقی یافتہ ممالک میں دولت کی تقسیم جو ہے وہ غیر مساویانہ ہوتی ہے۔ عام طور پر معاشرہ دو گروہوں میں بٹا ہوتا ہے، ایک طرف تو بہت ہی امیر طبقہ ہوتا ہے جن کو زندگی کی تمام تر سہولیات، آسائشات اور تعیشات جو ہیں وہ میسر ہوتی ہیں، جبکہ دوسری طرف ایسا طبقہ ہوتا ہے جو انتہائی غریب اور پسماندہ ہوتا ہے، وہ غربت کی لائن سے بھی نیچے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، ان کو سہولیات اور تعیشات تو دور کی بات، ان کو ضروریات زندگی جو ہے وہ بھی میسر نہیں ہوتی۔ اس طرح سے معاشرے میں اسٹوڈنٹس معاشی اور معاشرتی برائیاں پھیلتی ہیں، اور دولت کی تقسیم جو ہے وہ عدم مساوات کا شکار رہتی ہے، جس سے ملک کے اندر کافی مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس یہ 7 پوائنٹس جو ہیں وہ آج ہم نے ڈسکس کر لیے ہیں ترقی پذیر معیشت کے مسائل کے، باقی اس کے جو پوائنٹس رہ گئے ہیں ان کو ہم کل ڈسکس کریں گے، آپ ان کو جو ہے وہ یاد کر لیں۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔